बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दर्स तिरमिज़ी शरीफ आपके सामने हाज़िर खिदमत है। हज के हवाले से, उम्र के हवाले से मसाइल, काफ़ी सारी हदीस आपके सामने इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह की तसनीफ़ शुदा किताब से आपके सामने पेश की जा रही हैं। हदीस नंबर 869, 870, 871, 872, 873 और 874। इस वीडियो में आपको इन तमाम हदीस का तर्जमा और इख्तिसार के साथ इस पर बहस जो है वो आपके सामने रखी जा रही है। तमामी आप पूरी वीडियो देखें, बेल आइकन प्रेस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने लिए, अपने अहल व याल के लिए, आबा अजदाद के लिए बख्शिश का सामान बनाएं। आइए हदीस नंबर 869 समाअत फरमाएं। जो शख्स हज करे या उम्रा करे वो सबसे आखिर में बैतुल्लाह का तवाफ़ करे। हज़रत हारिस बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह इरशाद फरमाते हुए सुना, जो शख्स बैतुल्लाह का हज करे या उम्रा करे वो सबसे आखिर में बैतुल्लाह का तवाफ़ करे, फिर रवाना हो। मनासिक हज और अरकान उम्रा के इख्तिताम पर तवाफ़ बैतुल्लाह करना चाहिए। अइम्मा फुक़हा का इस बात पर इत्तिफ़ाक़ है, हाजी मनासिक हज के लिए के इख्तिताम पर तवाफ़ विदा करना हाजी पर वाजिब है, लेकिन जो उम्रा करने के लिए उसके लिए तवाफ़ विदा वाजिब नहीं। आठ सौ 70 नंबर हदीस। हज क़ारन करने वाला शख्स एक मरतबा तवाफ़ करेगा। हज़रत जाबिर रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज और उम्रे को मिला दिया और आपने इन दोनों के लिए एक ही मरतबा तवाफ़ किया था। हदीस नंबर 871। अल्लाहु अकबर। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, हदीस नंबर 871 समाअत फरमाएं। हज़रत इब्न उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स हज और उम्रा दोनों का एहराम बांध ले तो उसके लिए एक मरतबा तवाफ़ करना काफ़ी है और इन दोनों की तरफ से एक मरतबा सही करना काफ़ी है, यहाँ तक कि वो इन दोनों की तरफ से एक ही मरतबा एहराम खोलेगा। आइमा सलासा का मौक़िफ़ है कि अफ़आल हज और अफ़आल उम्रा में तदाखुल होता है, लिहाजा कारण पर एक तवाफ़ और एक सई लाजिम होगा। अल्लाह, ये इस तरह के 10 ज़िलहज्जा में वो तवाफ़ ज़ियारत करेगा, फिर सई सफ़ा मरवा करेगा। ये एक तवाफ़ और एक सई दोनों के लिए काफ़ी होगा, यानी उम्रा के लिए अलग से तवाफ़ और सई हरगिज़ की ज़रूरत नहीं है। कारण जब मक्का मुअज़्ज़मा में दाखिल होकर तवाफ़ करेगा ये तवाफ़ मसनून है, जिसके बाद सई सफ़ा मरवा नहीं है। हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह आपका मौक़िफ़ है कि अफ़आल हज और अफ़आल उम्रा में तदाखुल नहीं होता, लिहाजा कारण पर हज के लिए एक तवाफ़ और सही और उम्रा के लिए अलग से तवाफ़ और सही है, यानी कि इसके ज़िम्मा 2 तवाफ़ और 2 सही हैं। तो हज़रात गिरामी कदर, बाहर से आने वाला शख्स हज करने के बाद 3 दिन मक्का में ठहरेगा। हदीस नंबर 872। हज़रत उला बिन हदरमी मरफू रवायत के तौर पर यह बात नकल करते हैं, बाहर से आने वाला शख्स हज करने के बाद सिर्फ 3 दिन मक्का मुअज़्ज़मा में ठहरेगा। मनासिक हज से फरागत पर मना से मक्का मुअज़्ज़मा आकर सिर्फ 3 दिन तक क़याम की इजाज़त है, फिर वतन वापसी पलट जाएगा। 873 नंबर हदीस। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स हज और उम्रा करे वो सबसे आखिर में बैतुल्लाह का तवाफ़ करे, फिर रवाना हो।
حدیث نمبر 873، آدمی حاجیہ عمرے سے واپسی کے وقت کیا پڑھے گا؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی غزوہ یا حاجیہ عمرے سے واپس آتے تو آپ جب بھی کسی بلند مقام یا ٹیلے پر چڑھتے تو 3 مرتبہ اللہ اکبر کہتے ہوئے پڑھتے تھے، اور یہ تکبیر کے ساتھ یہ پڑھتے تھے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ آئبون تائبون عابدون سائحون حامدون صدق اللہ وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ۔ ترجمہ، اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور وہی ایک معبود ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، بادشاہی اسی کے لیے مخصوص ہے، حمد اسی کے لیے مخصوص ہے، وہ ہر شے پر قدرت رکھتا ہے۔ ہم لوٹنے والے ہیں، توبہ کرنے والے ہیں، عبادت کرنے والے ہیں، پھرنے والے ہیں، اے اپنے پروردگار کی حمد بیان کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے وعدے کو سچا ثابت کیا، اس لیے اپنے بندے کی مدد کی اور دشمن کے لشکروں کو پسپا کر دیا۔ حدیث نمبر 874، حالت احرام والا شخص اگر احرام میں فوت ہو جائے، زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، تو اس کے بارے میں کیا ہوگا؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں شریک تھے، حضور علیہ السلام نے ایک شخص کو دیکھا جو اپنے اونٹ سے گرا، اس کی گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی اور وہ اسی وقت فوت ہو گیا، اور وہ اس وقت حالت احرام میں تھا۔ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اسے پانی اور بیری کے پتوں کے ذریعے غسل دو اور اسے انہی 2 کپڑوں میں کفن دے دو، اس کے سر کو ڈھانپنا نہیں، کیونکہ یہ قیامت کے دن حالت احرام میں تلبیہ پڑھتے ہوئے زندہ ہوگا۔ اللہ اکبر۔ حضرات گرامی قدر، حالت احرام میں وفات پانے سے احرام باطل ہونے یا نہ ہونے پر ائمہ کرام کا جو حکم ہے اور اس میں کیا حکم ہے یہ آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں۔ حضرت امام شافعی، حضرت امام احمد بن حنبل کا موقف ہے کہ حالت احرام میں وفات پانے والے کا احرام باقی رہتا ہے، اس کی تجہیز و تدفین میں احرام کی رعایت نہیں کی جائے گی، اسے خوشبو نہیں لگائی جائے گی اور اس کے سر کو ڈھانپا نہیں جائے گا، کیونکہ انہوں نے اپنے موقف پر حدیث باب کو استدلال بنایا، اور حضور علیہ السلام نے حالت احرام میں وفات پانے والے شخص کی تجہیز و تدفین میں احرام کو پیش نظر رکھنے کی ہدایت فرمائی گئی۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک وفات سے احرام باطل ہو جاتا ہے۔ انہوں نے اپنے موقف پر اس مشہور حدیث سے استدلال لیا کہ جب انسان وفات پا جائے تو اس کے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائے اللہ میں صحیح سنا کر دوسروں تک پہنچانے والا بنائے۔ تو دوستو، یقیناً آپ کو ان حدیث سے بڑا فائدہ حاصل ہو رہا ہے۔ مزید فائدہ حاصل کرنے کے لیے اس چینل کا حصہ بنیں، بیل آئیکن پریس کریں، اپنی محبتوں کا اظہار کریں، لائک کریں، فالو کریں۔ اللہ پاک ہم سب کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مطالعہ پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔